मिस्र के राष्ट्रपति अल सीसी ने ऑर्डर ऑफ नाइल सम्मान से सम्मानित किया है। बेहद महत्वपूर्ण ये इजिप्ट के प्रेसिडेंट ने हाईएस्ट नेशनल अवार्ड दिया और इस अवार्ड को मिलाकर अब तक 13 कंट्रीज ऐसे हैं जिन्होंने इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को हाईएस्ट नेशनल अवार्ड दे चुके हैं, जिनमें यूएई भी है, जिनमें सऊदीया भी है और अब इजिप्ट भी शामिल है। आगे वो इजिप्ट पहुंचे जहां पे उनको हाईएस्ट ऑनर जो है वो दिया गया है इजिप्ट के जो सदर हैं अब्दुल फताह सीसी। ये कहा जा रहा है कि ये एक इजिप्शियन इंडो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की बुनियाद है। ये क्या रहे हैं भाई? हर एक कंट्री का हाईएस्ट ऑर्डर का जो ऑनर है वो उन्हें दिया जाता है, लोग पैरों को हाथ लगाते हैं उनके। आप सोच सकते हैं कभी भी इंडिया जो है वो जहाँ पे भी जाता है उसको जो उसका हिस्टोरिकल जो पॉलिटिकल रोल मिलता है एज ए नॉन अलाइंड मूवमेंट में, वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। 11% लोग पाकिस्तान छोड़कर भाग रहे हैं। 8.25 लाख लोग पिछले साल गए, 4-5 लाख लोग इस साल भी जा। अब आपको मजे की बात बताऊं कि जो वर्ल्ड वॉर 1 के जो सोल्जर्स हैं उनको जो है वो नरेंद्र मोदी जो है वो कर रहे हैं, कमेमोरेट कर रहे हैं उनकी सर्विसेज को और कह रहे हैं कि जनाब ये भारतीय फौजी थे। आप इमेजिन करें ये होता है व्हेन यू ओन योर पीपल। पाकिस्तानी मीडिया के हिंसा आप इसी बातों से समझ सकते हैं जब उन्होंने सवाल उठाए कि एक मुस्लिम देश होकर कैसे एक गैर मुस्लिम देश का प्रधानमंत्री को अपनी देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दे सकते हैं। दोस्तों, आपको पता ही कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अपनी अमेरिका यात्रा के बाद मिस्र की राजधानी कैरो के दौरे में थे। वहां उनको मिस्र के सर्वोच्च सम्मान दी ऑर्डर ऑफ द नाइल से सम्मानित किया गया। ये सम्मान उनको खुद मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फत्ताह एल सीसी से मिले। दोनों नेताओं ने अपनी मुलाकात के दौरान महत्वपूर्ण समझौता पर साइन किया है। ये लेकर 13वां ऐसा सर्वोच्च राजकीय सम्मान है जो पिछले 9 वर्षों में दुनिया भर के विभिन्न देशों ने प्राइम मिनिस्टर मोदी को दिया है। संप्रति पापुआ न्यू गिनी से ऐसा सम्मान उनको मिला था। इससे पहले यहां प्रधानमंत्री ने कैरो में 11वीं शताब्दी में बनाया गया अल हाकिम मस्जिद का दौरा भी किया, जिससे भारत के दाऊदी बोहरा समुदाय की मदद से फिर से बनाया गया है। आपको बता दें कि पाकिस्तानी मीडिया पूरा दिन मोदी मोदी करता रहता है। उनको पता होना चाहिए कि मोदी मोदी करने से अपनी भिखारीपन दुनिया से छुपा नहीं सकते, परंतु प्रेरणा जरूर मिल सकता है। दोस्तों, भारत के वजीर आज़म का भी वो जो अमेरिका के दौरे का हैंगओवर ख़त्म नहीं हुआ था कि आगे वो इजिप्ट पहुंचे जहां पे उनको हाईएस्ट ऑनर जो है वो दिया गया है इजिप्ट के जो सदर हैं अब्दुल फताह सीसी, जो कि ख़ुद एक मिलिट्री कू के ज़रिए पहले जनरल थे, डिफेंस मिनिस्टर थे आई थिंक, एंड देन वो खुद ही अपने आप को सदर बना लिया और पूरी दुनिया उनको एक्सेप्ट करती है, मिडल ईस्ट अमेरिका, और बड़े इत्तेहादी हैं वो इज़राइल के, अमेरिका के, सऊदी अरब के। और अब भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने, अगर आपको याद हो कि रिपब्लिक डे आई थिंक 26 जनवरी में इनको चीफ गेस्ट बुलाया था और वो ख़ुद भी पहुंच गए हैं 5 महीने बाद दोबारा इजिप्ट में, और उनको जो है वो हाईएस्ट अवार्ड दिया गया है। और ये कहा जा रहा है कि ये एक इजिप्शियन इंडो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की बुनियाद है और अपने ताल्लुकात को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना चाह रहे हैं। दोनों मुल्कों के ताल्लुकात जो हैं वो कहते हैं जी 50 से हैं, और सारी बात है इंडिया जो है वो जहाँ पे भी जाता है उसको जो उसका हिस्टोरिकल जो पॉलिटिकल रोल मिलता है एज ए नॉन अलाइंड मूवमेंट में, वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। माजरत चाहता हूँ, वो जो एक इम्प्रेशन जाता है कि ये मुल्क जो है आज से 50 साल पहले, 60 साल पहले जब दुनिया आपस में लड़ रही थी, झगड़ रही थी, तो ये मुल्क खामोशी से बैठा हुआ था, अपना काम कर रहा था और कह रहा था कि हम किसी की साइड में नहीं। और अगर आपको याद हो तो पाकिस्तानी जो है हमने तो साइड ली थी। नरेंद्र मोदी साहब जो हैं उनकी बहुत ज़्यादा जो मोहब्बत है वो दाऊदी बोहरा कम्युनिटी के साथ है। और सुनने में आ रहा था कि जब प्राइम मिनिस्टर मोदी न्यूयॉर्क लैंड किए तो वहाँ पे भी दाऊदी बोहरा कम्युनिटी वहाँ पे मौजूद थी। और अब आपको मज़े की बात बताऊं कि जो वर्ल्ड वॉर 1 के जो सोल्जर्स हैं उनको जो है वो नरेंद्र मोदी जो हैं वो कर रहे हैं,
کمیموریٹ کر رہے ہیں ان کی سروسز کو اور کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ بھارتی فوجی تھے. آپ امیجن کریں یہ ہوتا ہے وین یو اون یور پیپل. ہم جاتے ہیں, ہمارے وزیر اعظم جاتے ہیں مڈل ایسٹ میں, وہ کہیں گے پائنائت مسلمان ملک ہے, ٹھیک ہے. انڈیا کے وزیر اعظم گئے تو انہوں نے کہا جی یہ تو وہ جو اس وقت یونائٹڈ انڈیا جو تھا اس کا وہ ہے. اب یہ چیزیں دیکھیں جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ابھی میرا خیال ہے کوئی 7.3 بلین ڈالر کی بائی لیٹرل ٹریڈ ہے. آگے وہ اس کو کوئی 12 ارب ڈالر پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں. چھوٹا سا ملک ہے ایجپٹ, وہ بہت بڑا ملک نہیں ہے, لیکن پھر بھی انڈیا نے اس کے ساتھ کیسی اچھی پارٹنرشپ کی ہوئی ہے. سو پرائم منسٹر مودی کا یہاں پہنچنا, ایک تو وہ ظاہری بات ہے انہوں نے ان کو بلایا گیا G20 سمٹ کے لیے. پھر جو مسلم کمیونٹی ہے اس کو ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ یار نریندر مودی جو ہے یہ ان کے بارے میں یہ جو کمپین کی جاتی ہے کہ وہ مسلمانوں کے قریب نہیں ہیں, تو وہ بھی ایک ہے. پھر داؤدی بورا کمیونٹی کو بھی ملے. پھر جو وہاں پہ کائرو کے جو امام ہیں ان سے انہوں نے ملاقات کی. ٹریڈ, بائی لیٹرل ٹریڈ, اسٹریٹجک پارٹنرشپ, یہ بہت کچھ ہے جو ڈسکس ہوا ہے. پاکستان کا وزیر اعظم تو مجھے پتہ ہے لاسٹ ٹائم میرا خیال ہے شرم الشیخ کو کانفرنس ہوئی تھی تو وہاں گئے تھے. اس کے علاوہ تو میں نے نہیں کبھی سنا. ہو سکتا کہیں گئے ہوں. میں once I met the Egyptian diplomats, کہیں میں ابراڈ تھا تو میں نے کہیں مجھے ملے تو میں نے کہا سنا ہے جی پاکستان کے ساتھ آپ کیسے تعلقات ہیں. انہوں نے کہا کوئی حال نہیں ہے, ٹھیک ہے. سو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جو ہماری جو لیڈرشپ ہے وہ ہم مسلم ورلڈ میں کوئی ایجپٹ کو اتنا ہائی وہ نہیں کرتی. اور آپ کو پتہ ہے کہ نریندر مودی نے بڑا اسمارٹلی, بڑا کیئرفلی ہر اس ملک کے قریب گیا ہے جو پاکستان کے قریب تھا یا جو پاکستان سے ذرا سا مسئلہ رکھتا تھا. اور ایجپٹ کیونکہ جغرافیکلی افریقہ میں ہے, پولیٹیکلی مڈل ایسٹ میں ہے, تو اس کو بہت زیادہ جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ایک ایڈوانٹیج ہے اس سینس میں کہ یہ بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے ان US اسرائیل ریلیشنز, سعودی عرب اسرائیل ریلیشن, اینڈ دین اب انڈیا اسرائیل ریلیشن کے اندر. سوری میں اسرائیل فیکٹر مس کر گیا تھا. تو یہ آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ پھر انڈیا اسرائیل جو پارٹنرشپ ہے دیٹ فردر گیوز. اور میرا خیال ہے کہ if I will not be wrong, the Israelis may have suggested India that کہ ان کو تھوڑا سے تعلقات جو ہیں وہ ایجپٹ کے ساتھ تیز کرنے چاہیے. اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کی وجہ سے انڈیا نے کی ہے. اور آپ کو پتہ ہے انڈیا جو ہے when it comes to the Muslim world کے بارے میں جو اوپینین ہے اسرائیل کی بڑی لمبی چوڑی بات مانتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بیکاز اسرائیل کے بڑے اسٹرانگ جو ریلیشن شپ ہیں عرب ورلڈ میں ہیں, کچھ خراب ہیں کچھ اچھے ہیں, لیکن پھر بھی ریلیشن شپ تو ہیں. تو اس وجہ سے اسرائیل کی بات وہ مانتے ہیں. اب جو اکنامک فرنٹ پہ اگر آپ دیکھیں نا, اصل چیزیں تو اکانومی بزنس ہے, ٹھیک ہے. وزٹ تو کوئی انڈیا کا وزیر اعظم, میں آپ کو بات بتاؤں دنیا کی جو بہت سارے وزیر اعظم ہیں وہ دنیا میں اس لیے ٹریول نہیں کر رہے کہ وہ ٹریول کر رہے ہیں. ایسے ویڈیو دیکھنے کے لیے نیچے دیے گئے سبسکرائب بٹن کو پریس کیجیے اور گھنٹی بٹن کو کلک کیجیے تاکہ آپ کو نئے ویڈیو ملتی رہے.